बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ। इस व्लॉग के आखिर में आपको सरप्राइजिंग फैक्टर तो आपको बताऊंगा, जो मैंने कहा था कि जिसको मैं ओन कर रहा हूँ, कि वो तमाम जमातें, स्पेशली वो मुस्लिम लीग नून हो, जिनको बहुत तसल्ली और तशफ़ी है, उनको बहुत बड़े बड़े सरप्राइज़ मिलना चाह रहे हैं। और जिस तरह मौलाना साहब ने एक पूरा सूबा ही मांग लिया है, लेकिन वो जो नेचुरल इत्तेहाद था वो कैसे ब्रेक हुआ है और किस सूबे में सफ़ा हस्ती से नून लीग मिटने जा रही है, उसकी कुछ डिटेल्स हैं। शेर अफजल मरवत ने बाहर आते ही बड़ी तहलका खेज़ तकरीर कर दी और सीधा सीधा मरीम नवाज़ साहिबा पर ही कोई बहुत बड़ा इल्ज़ाम लगाया, और वो भी है फ़ौज मुखालिफ प्रोपेगेंडे पर 10 साल कैद। जी हाँ, ये हो सकती है। इसकी भी कोई तफसील है, तो चीज़ें आपके सामने रखता हूँ। रिक्वेस्ट ये चैनल देख रहे हो तो चैनल सब्सक्राइब कर दें ताकि मेरा और आपका ये राब्ता बहाल रहे। शेर अफजल मरवत की ज़मानत से शुरू कर देती। कल सुबह से उनकी ज़मानत हुई थी और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वकील सुबह से ही कोल्ड लकवा जेल के बाहर मौजूद थे, और ताकि उनको एक पावर शो, एक स्ट्रेंथ के साथ शेर अफजल मरवत साहब को बाहर लाया जाए। मगर इस सूरत हाल में शेर अफजल मरवत साहब को अगर उस तरीके से लाते तो सारा काम ख़राब हो जाता। तो फिर तो इन्हीं तमाम चीज़ों से बचना है ना इस वक्त। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का कोई इस तरह का इम्पैक्ट या इमेज इस वक्त सामने ना आए, जो अंदर है वो अंदर ही रह जाए। वो ये ना, कबूतर आंखें बंद कर रहा है बिल्ली को देख के, हालांकि बिल्ली तो आ गई है। तो देखते हैं ये किस तरह कर रहे हैं। बहरहाल उन्होंने क्या किया, सारा दिन थकाया जी, वकला भाग दौड़ करते रहे जी, और रात के एक पहर में शेर अफजल मरवत साहब को कोट लखपत जेल से रिहा किया गया। और रिहा होने के बाद शेर अफजल मरवत साहब ने चंद बातें की, बहुत आम थी। वो कहते हैं सफ़र जहाँ से छोड़ा था वहीं से शुरू करते हैं जी, वहीं से शुरू होगा। ये लोग दरअसल मुझे मारना चाहते हैं, ये शेर अफजल मरवत के वर्ड्स हैं। ठीक है जी। 2 दिन जेल में रहने के बाद, 3 दिन जेल में रहना, कहते ये लोग मुझे मारना चाहते हैं, मैं पीछे नहीं हटूंगा। जेल में मेरे साथ बहुत बुरा सलूक हुआ और बहुत बुरा सलूक हुआ, और ये सब कुछ मरीम नवाज़ की माँ पे है। ये बहुत बड़ा इल्ज़ाम है जी। उनका जो भी मेरे साथ जेल में सलूक हुआ ये मरीम नवाज़ के कहने पर, यानी उन्होंने ना ही निगरान हुकूमत पे डाला, ना ही उन्होंने इस्टेब्लिशमेंट पे डाला। ठीक है, उन्होंने सीधा मरीम नवाज़ पे डाला और बराह रास्त मरीम नवाज़ का नाम लिया है, तो मरीम नवाज़ साहबा का नाम लिया, और कहते हैं बहुत ज़्यादा बुरा सलूक हुआ। तो इसका मतलब है तफसील से आने वाले वक्त में आएंगे। थोड़ा मुझे अंदाज़ा है मरीम नवाज़ साहबा किस तरह इन्वॉल्व करने की वो कोशिश कर रहे हैं, या किस तरह उनका हाथ शेर अफजल साबित करने की कोशिश करें, मगर मैं अभी वो बात नहीं करूँगा। लेकिन बहरहाल शेर अफजल मरवत ने बात की है तो सारी बातें आने वाले दिनों में बताई। वो कहते हैं एहलकारों को ख़ास हिदायत थी कि मुझे सोने नहीं देना, यानी वही मेंटली टॉर्चर देना, किसी को तोड़ना, नींद से बड़ी कोई चीज़ नहीं होती। तो उन्होंने कहा मुझे जगा कर रखा जाए, और ये उनको ख़ास टारगेट था। तो बहरहाल इससे मुझे तो यही लगा कि 3 दिन रहने के बाद शेर अफजल मरवत की मज़ीद अवामी मकबूलियत बढ़ी है। ये सीनियर नायब सदर के अहदे पर वो एक सही उस कुर्सी पे हैं, तो आपको वैसे भी पता है इन हरकत से तो वो लीडर मज़ीद बड़े बने। और पाकिस्तान में तो लीडर बनता ही इस तरह है कि जो बंदा जेल से बाहर आए, और वैसे भी ये तो वकील से लीडर बने, तो मेरा ख्याल है वो मज़ीद तगड़े होकर अपने सूबे के पीके के अंदर जाएंगे। बहरहाल वो इस्लामाबाद रात को निकल गए तो वसीम बादामी से उन्होंने गुफ्तगू की, और उन्होंने कहा, और बड़ा ज़बरदस्त इंकशाफ है, उन्होंने कहा इमरान खान की ये हिदायत है कि जिन लोगों ने प्रेस कॉन्फ्रेंसिस करके पाकिस्तान तहरीक इंसाफ छोड़ी उन लोगों को टिकट नहीं मिलेगी। उन्होंने कहा ये वाज़ेह तौर पर हिदायत है। शेख रशीद साहब तक का नाम लिया शेर अफजल मरवत ने। उन्होंने कहा जी उन्हें भी टिकट नहीं मिलेगी, मतलब हर जगह पर उन्हें टिकट लेनी भी नहीं थी। वो पाकिस्तान अवामी तहरीक से थे, अवामी मुस्लिम लीग से थे, लेकिन बहरहाल उन्होंने कहा इन तमाम जगहों पर पाकिस्तान तहरीक साहब, जहाँ जहाँ जिन जिन लोगों ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी उन तमाम जगहों से पाकिस्तान तहरीक साहब अपने मजीद उम्मीदवार खड़े करेगी। मतलब शेख रशीद साहब वाला मामला भी यहाँ हो गया कि वो जो सिंपथी का एक वोट था ना, अपने इस ना चाहते हुए बहुत कुछ कहने वाले उस इंटरव्यू के अंदर, तो वो शेख रशीद साहब नहीं ले पाएंगे इमरान खान साहब की हिदायत के मुताबिक। फवाद चौधरी साहब ने आपको पता इंटरव्यू दिया नहीं था, तो मैंने आपको 4 दिन पहले खबर दी थी कि फवाद चौधरी के लिए दिल में बड़ा नरम गोशा जी, और इसलिए पीटीआई का उनसे रजू हो गया। और उनकी जो बेगम है हिबा चौधरी, वो बाकायदा तौर पर फवाद चौधरी की कंपेन को रन करने के लिए जेएलएम के अंदर पहुंच चुकी है। यहाँ तो ये था। हाँ, मरीम नवाज़ साहबा पर जो शेर अफजल मरवत साहब ने जो मुबैना तौर पर इल्ज़ाम लगाया कि जेल में मेरे पे जो टॉर्चर हुआ और जो ख़ास हिदायत थी मरीम नवाज़ साहबा की, उसका नून लीग ने रद्द-ए-अमल दिया जी। और जनरल सेक्रेटरी जी हसन इकबाल साहब, उन्होंने कहा है कि ये बड़ा ही मज़ाक़ खेज़ बातें हैं
شیر افضل مروت صاحب کی مریم نواز کا کوئی تعلق نہیں. مطلب انہوں نے تردید کر دی مسلم لیگ نون نے ایز اے پارٹی مریم نواز کا جیل کے اندر کولڈ لکپا جیل کے اندر شیر افضل مروت کے اوپر کیے گئے ٹارچر کے حوالے سے انہوں نے یہ کہا. خرم کھوسا صاحب سردار لطیف کھوسا صاحب جو بھی حالیہ طور پر پاکستان تحریک انصاف میں شامل ہوئے ہیں, انہوں نے کہا ہے کہ ڈی سی جو لاہور ہے نا وہ نگران وزیر اعلیٰ کی عزیزہ ہیں, سنا ہے بھانجی ہیں کہا جاتا ہے, تو عزیزہ ہے. انہوں نے صرف 15 منٹ میں نقص امن کا خطرہ بھانپا اور شیر افضل مروت کا گرفتاری کا آرڈر دیا. یعنی پیچھے محسن نقوی صاحب تھے شیر افضل مروت کو 3 MPO کے تحت بند کرانے میں. انہوں نے کہا عدالت کا بار روم جو ہوتا ہے نا وہ وکلا کا ہائیڈ پارک ہوتا ہے, جہاں سے وہ ججز کے خلاف بھی بات کرتے ہیں, جہاں وہ ڈکٹیٹرز کے خلاف بھی تقریریں کرتے ہیں, وہاں سے انہیں گرفتار کیا گیا جو سراسر ظلم ہے, یہ ان کے کہنے کا مطلب ہے. مطلب محسن نقوی صاحب پر بھی الزام در دیا گیا ہے شیر افضل مروت صاحب کی 3 MPO کے تحت نظر بندی کے اوپر جی. اور ایک اور شیر افضل مروت جہاں یہاں یہ کھوسا صاحب کے بیٹے کہہ رہے ہیں, وہاں شیر افضل مروت صاحب مریم نواز کو کہہ رہے ہیں, تو کہیں نہ کہیں ٹانکا جو ہے وہ مریم نواز صاحبہ کا نگران حکومت سے ہی ملایا جا رہا ہے. اچھا جی, شیر افضل مروت کے سلسلے میں یا اور بھی کسی اور سلسلے میں تو ایک بڑی خبر یہ بھی ہے کہ جی اگر یہ بل پاس ہو گیا تو معاملہ بڑا ہے. اور سینیٹر ہے بہرامند تنگی, انہوں نے سینٹ میں قرارداد جمع کرائی ہے, اور جب یہ قرارداد بنے گی جمع ہوگی تو پھر اس کے بعد بل بھی یہی بنے گا. تو انہوں نے کہا فوج کے خلاف پروپیگنڈا کرنے والوں کو 10 سال کی نااہلی ہونی چاہیے. وہ تمام سیاستدان جو فوج کے خلاف پروپیگنڈا کرتے ہیں ان کی 10 سال کی نااہلی ہونی چاہیے. یہ اچھی بات ہے, میں کہتا ہوں کہ بالکل جو فوج کے خلاف پروپیگنڈا کرے ان کی 10 سال کی نااہلی ہونی چاہیے. اور مگر آپ کو پتہ پاکستان ہے, پاکستان میں قانون تو اچھے بنتے ہیں مگر اس کا جو استعمال ہے نا وہ غلط ہوتا ہے. یہ آپ MPO کا قانون دیکھ لینا, یہ کس کس پہ استعمال ہو رہا ہے. اب شاندانہ گلزار نے کون سا نقص امن کا خطرہ پیدا کر دینا تھا, شیری مزاری نے کون سا نقص امن کا خطرہ پیدا کرنا تھا, شیر افضل مروت نے کون سا نقص امن کا خطرہ پیدا کر دینا تھا, علی محمد نے کون سا کر دینا تھا, شہریار آفریدی نے کون سا کرنا تھا. یہ تمام افراد, اس کے علاوہ 20 مجھے اس ٹائم نام بھی یاد نہیں ہے صبح کے پہر, لیکن آپ مجھے یہ بتا دیں یہ سب قانون جو بنے ہوئے ان کا استعمال قانون صحیح ہے لیکن ان کا استعمال غلط ہے. نیب پورا کا پورا ادارہ ہی بنا ہے ٹھیک ہے, لیکن صرف اور صرف یہ سیاستدانوں کا احتساب کرتا ہے, اور آپ کو پتہ ہے سیاسی لحاظ سے جو گورنمنٹ آتی ہے ان کے مخالف کے اوپر اس طرح کا کام شروع کر دیتی ہے. اینٹی کرپشن آپ ماشاءاللہ دیکھ لیں کیا کیا ہے اینٹی کرپشن میں, چند دن رہنے کے بعد ہی وہ اپنی بیوی کے اوپر ہی آ گئے. منیکا صاحب, یہ کوئی چھوٹی بات تھوڑی ہے. آپ نے پرویز الہی صاحب کا بھی کیس دیکھا, کہاں کہاں عدالتوں میں یہ ادارے ذلیل ہوتے ہیں جب عدالتوں کے سامنے یہ ایلیگیشنز پیش نہیں کر سکتے, ثابت نہیں کر سکتے. نیب بھی دیکھ لیں, سب کو دیکھ لیں آپ. تو قانون اچھے بنتے ہیں, ان کا استعمال پاکستان میں بہت ہی گھٹیا قسم سے ہوتا ہے. تو یہاں اتنی تو بات میں نے آپ کے سامنے ثابت کر دی ہے. تو یہاں تو یہ ہے. تو آخری خبر جو سب سے اہم وہ تھی کہ پہلے نون لیگ کا راج بتایا جا رہا تھا, جو میں نے کہا تھا سرپرائزنگ فیکٹر آپ کو آخر میں دوں گا کہ سرپرائز روز ملیں گے اور میں روز آپ کو بتاؤں گا. اور اس باری اب وہی ہائی پیپلز پارٹی کی بنتی ہوئی نظر آ رہی ہے جی. اور جب سے سرفراز بگٹی صاحب نگران وزیر داخلہ, سر ایسے ہی نہیں استعفیٰ دیا, ایسے ہی نہیں پیپلز پارٹی میں شامل ہوئے ٹھیک ہے. ہوا نون لیگ کی ہے, وہ شامل پیپلز پارٹی میں ہونے, تو کیا سمجھ آ رہی ہے آپ کو؟ سمجھے نا ان تمام باتوں کو. جتنے بھی نگران وزیر اس وقت بلوچستان کے استعفیٰ دے رہے ہیں اور سارے کس میں شامل ہو رہے ہیں پیپلز پارٹی میں. یہ 3-4 دن 5 دن پہلے تک کیوں نہیں تھا یہ کام؟ تو سمجھیں وہ ہے برابر کی وہ کہتے ہیں نا اقتدار کے کوریڈورز میں پیپلز پارٹی کی آواز اب برابر سے گونج رہی ہے اور مزید گونجے گی جی. اور پہلے یہ خبریں نون لیگ کی تھی, اب پیپلز پارٹی کی ہیں. پہلے نواز شریف صاحب لوگوں کو توڑ رہے تھے, اب زرداری صاحب لوگوں کو توڑ رہے ہیں. اور اب توڑنے کا عالم یہ دیکھیں کہ پیپلز پارٹی, مولانا فضل الرحمان صاحب دیکھیں, مولانا فضل الرحمان اپنا اتحاد جو ہے نا نیچرل اتحاد وہ نون لیگ کے ساتھ کرتے ہیں, یہی انہوں نے سندھ میں کیا ہے. لیکن KPK میں انہوں نے اپنا اتحاد پاکستان پیپلز پارٹی سے کر لیا جی. جمعیت علماء اسلام KPK میں پاکستان پیپلز پارٹی کی اتحادی ہو گئی ہے. تو اس کا مطلب ہے مولانا صاحب نے KPK میں اپنی حکومت مانگی ہے ٹھیک ہے جی. پیپلز پارٹی کتنی KPK میں یہ آپ بھی جانتے ہیں, میں بھی جانتا ہوں. نون لیگ اس کا مطلب ہے مکمل طور پر KPK پہ کے حوالے سے غرق کی ہے, مائنس ہی ہے. تو یہ اتحاد بن رہے ہیں نا, تو اس کا مطلب ہے کہ بہت سے سرپرائزز
بہت سے منہ بہت سے لوگوں کو دیے گئے ہیں، جس میں مولانا فضل الرحمان بھی شامل ہے۔ آپ چیک کریں کتنی مخالفت پیپلز پارٹی کی مولانا فضل الرحمان صاحب سے۔ سندھ میں وہ نون لیگ کے اتحادی ہیں مولانا فضل الرحمان، اور کے پی کے میں پیپلز پارٹی کے اتحادی ہیں۔ ابھی بھی نہیں سمجھ آئی تو پتہ نہیں کب آنی ہے۔ آپ کو کیا سمجھ آئی؟ کامنٹ سیکشن میں مجھے بتائیے گا۔ اپنا بہت خیال رکھیں۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔